अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक सच्ची और हैरतनाक कहानी। मैं अकलौती और लाडली थी क्योंकि अपने वालिदैन की शादी के 10 बरस बाद इस दुनिया में आई थी। अम्मी अब्बू की मुझ में जान अटकी हुई थी। वो पल भर के लिए भी नज़रों से मुझे ओझल ना होने देते थे। औलाद सभी को प्यारी होती है, लेकिन जैसी मैं प्यारी थी वैसी शायद ही किसी को हो। माँ बाप ही नहीं, दादा दादी फूफी चचा सब मेरी चाहत में दीवाने थे। उन दिनों मैं 7 साल की हो गई थी जब हमारे पड़ोस में एक मकान खाली हुआ और उस खाली मकान में एक औरत रहने लगी। उस औरत की उम्र 28 बरस थी और वो बेऔलाद थी। शुरू में उसके हालात का कुछ पता न था, लेकिन जब अम्मी के पास उसने आना जाना शुरू किया तो उसने बताया कि शादी को 10 साल गुजर चुके हैं। शोहर ने दूसरी शादी कर ली है क्योंकि वो औलाद चाहते थे, मगर बथेरा इलाज कराया मैं औलाद की मुराद से तही दामन रही तो उन्होंने दूसरी शादी कर ली। अब वो नई बीवी के साथ रहते हैं। उस औरत का नाम मुनज़्ज़ा था और शोहर ने उसे ये घर किराए पर लेकर दिया था जो हमारे पड़ोस में था। उसका शोहर दूसरी बीवी के साथ अलहदा घर में इसलिए रहता था कि दोनों औरतों के दरमियान झगड़ा होने से वो बेसुकून ना हो। मुनज़्ज़ा खाला का शोहर खुशहाल आदमी था, लिहाजा वो मुनज़्ज़ा खाला को हर माह खर्च के लिए माकूल रकम दे जाता था। एक माह में 3-4 बार घर भी आता था, लेकिन सिर्फ दिन को। शाम होते ही दूसरी बीवी के पास चला जाता था। वो रात को खाला मुनज़्ज़ा के साथ इस वजह से नहीं रहता था कि उसकी दूसरी बीवी ने कसम दे रखी थी कि अगर तुम पहली मनकूहा के घर एक रात भी रहे तो मैं तुमसे तलाक ले लूँगी। मुनज़्ज़ा खाला के शोहर का नाम अदनान था। यूँ वो भला आदमी लगता था, लेकिन दूसरी बीवी से 2 बच्चे हो जाने के सबब वो उसका ग़ुलाम हो चुका था। उसकी हर बात मानता था। तभी मुनज़्ज़ा खाला अकेली रहने पर मजबूर थी। तन्हाई से घबरा कर वो अक्सर अम्मी के पास आ जाती थी। अम्मी से बातें करती तो दिल बहल जाता। खाला की बातों में अपनी औलाद से महरूमी का बहुत तस्करा होता था। वो बातें करते करते ठंडी सांस भरती कि अल्लाह ने उनको औलाद की खुशी से महरूम रखा है। भला ऐसी ज़िंदगी का क्या फ़ायदा कि आंगन में बच्चों की कलकारियाँ ना गूंजें और नन्हे नन्हे हाथ औरत के गले में हमाइल करने वाले ना हों। ऐसा कहते हुए उनकी आवाज़ गुलूगीर हो जाती और कभी हसरत भरी आंखों से आंसू टपक पड़ते थे, जिस पर मेरी अम्मा भी उदास हो जाती और अक्सर दोनों हाथ उठाकर मुनज़्ज़ा खाला के लिए दुआ गो हो जाती कि ए अल्लाह, तेरे पास रहमतों और बरकतों की कोई कमी नहीं। इस बदनसीब को भी साहिब औलाद करके साहिब नसीब बना दे, या फिर इसको सब्र और सुकून दे दे कि ये बेचारी तन्हाई की डसी शोहर के साथ और नेमतों को भी तरसती रहती है। मुनज़्ज़ा खाला जो भी पकाती रोज़ के रोज़ किसी चीज़ में ढक कर अम्मा के लिए ज़रूर ले आती कि ये हमारी बेटी ताहिरा के लिए है। वो मुझे प्यार से ताहिरा की बजाय अक्सर तारा कह देती थी। फिर मुस्तकिल ही तारा पुकारने लगी, जिस पर हमारे घर वालों ने कोई एतराज़ न किया कि वो वफूरे जज्बात में ऐसा करती हैं। अब वो मेरी माँ की मुँह बोली बहन बन गई थी। जब आती मेरे माथे पर बोसा देती, प्यार से गोद में बिठाने की कोशिश भी करती। तब मुझको उलझन सी होती और मैं उनसे दूर हटने की कोशिश करती। तभी मेरी माँ कहती, अरे बेटी ताहिरा, क्यों खाला से दूर भागती हो? ये तुमको मोहब्बत से अपने पास बुलाकर बिठाती हैं और तुम हो कि इनको देखते ही भागने लगती हो। अम्मा को मैं ये ना बता सकी कि ये खाला मुझे अजीब लगती हैं। जब आती हैं अजीब तरह से मेरे चेहरे को घूरती हैं और मुझे उनके इस तरह देखने से वहशत सी होती है। खुदा जाने इस कदर प्यार जितलाने के बावजूद वो मुझको क्यों अच्छी ना लगती थी। मैं उनके यूं दिखने से खाइफ हो जाती थी। अब ये होने लगा कि जब खाला मुनज़्ज़ा आती, मुझे प्यार से पुकारती, तारा तारा इधर तो आओ, तो उनकी आवाज़ सुनकर मैं छुप जाती और उनके पास ना जाती। अम्मा डांटती, क्या हुआ है तुमको लड़की? खाला बुलाती हैं तो तुम आती क्यों नहीं? इनकी कोई औलाद नहीं है, इनका दिल प्यासा है बेटी, ऐसा मत किया करो। वो बुलाती हैं तो आ जाया करो और अगर कोई काम बताएं तो वो ज़रूर कर दिया करो। खाला मुनज़्ज़ा मुझे तो कोई काम नहीं बताती थी। बस ये होता कि वो सौदा सलफ लेने अकेली जाती तो कहती थी, तारा तुम भी मेरे साथ चलो, सामान की टोकरी पकड़ लेना। असल में उन्हें अकेले बाजार जाना अच्छा नहीं लगता था। बाजार करीब ही था, बस चंद कदम पर। तभी अम्मा खाला के कहने पर मुझे उनके हमरा भेज देती थी।
मैं भी चली जाती इस लालच में कि ख़रीदारी के दौरान वो मेरे लिए कभी गुड़िया, कभी खाने पीने की चीज़ें मसलन चॉकलेट या आइसक्रीम ले दिया करती थी। ये चीज़ें मुझे बहुत पसंद थी। होते होते यूँ हुआ कि उन्होंने मुझे मानूस कर लिया। अब जब घर बुलाती तो मैं चली जाती। वो मुझे कभी खीर खाने के लिए देती, कभी कस्टर्ड। 6 माह ऐसे ही गुजर गए। उन दिनों में दूसरी जमात में गई थी, अभी स्कूल नहीं खुले थे, छुट्टियां थीं। तभी खाला मुनज़्ज़ा के यहाँ ज़्यादा जाती थी। उन्होंने मेरे लिए खिलौने और इंडोर गेम्स ले लिए थे। मैं वहाँ जाकर खेलने में मशगूल हो जाती, या फिर वो टीवी पर कार्टून और बच्चों वाले प्रोग्राम लगा देती तो मैं टीवी देखने में मशगूल हो जाती। अक्सर वो अकेली ही होती, कभी घर की सफाई सुथराई, कभी सिलाई, कभी खाना पकाने में लगी रहती। उन्होंने अपने घर कोई मुलाजमा भी ना रखी थी। सारा काम खुद अपने हाथ से और बहुत फुर्ती से करती थी। फिर मेरे पास आकर बैठकर इधर उधर की बातें करने लगती, कभी कहानियाँ सुनाती। तब मुझे उनके साथ रहने में मज़ा आने लगता। कुछ दिनों से एक शख्स उनके घर आने लगा था। ये बदनुमा, काला सा, बदहैबत आदमी था जो उनसे ऊट पटांग बातें करता था। ये जिन्नों, भूतों और जादूगरी की बातें होती थी। जब ये दोनों इस किस्म के मौज़ूआत पर बात करते तो मेरे कान उनकी तरफ खड़े हो जाते, क्योंकि अब मैं इतनी तो समझदार थी कि जादू टोने और भूत प्रीत के बारे में किस्से कहानियों पर कान धरूं। ये बच्चों के दिलचस्प मौजू होते हैं। मैं आम बच्चों से ज़्यादा ज़हीन थी, क्योंकि घर में प्यार और एक पुरसकून माहौल मिला था। तबीयत में ठहराव और सुलझाव था, मामला फहमी भी थी। बस मैं उस शख्स जिसका नाम मुतीउल्लाह था, उसकी और खाला मुनज़्ज़ा की गुफ्तगू गौर से सुनती रहती। बज़ाहिर टीवी देखने में मशगूल होती, लेकिन कान उधर लगाए रखती थी। मुतीउल्लाह कोई नॉर्मल आदमी ना था। उसका ताल्लुक दरअसल जादू से था। वो चिल्ले वगैरह की बातें करता और खाला को कहता कि तुम बेऔलाद हो, चिल्ले काटो, उसमें मैं तुम्हारी रहनुमाई करूँगा। मोक्कल तुम्हारे ताबे हो जाएंगे, फिर जो चाहोगी हो जाएगा। तुम अपनी सोतन को निस्तो नाबूद कर सकोगी और शोहर भी तुम्हारे कदमों में आकर गिरेगा। खाला मुतीउल्लाह की बातों से बड़ी मरूब और मुतासिर हो जाती थी, मगर शायद वो खौफज़दा भी होती थी। तभी कहती, ना बाबा, ऐसा कष्ट मुझसे न कटेगा। मुझको किसी को निस्तो नाबूद नहीं करना। अलबत्ता ख्वाहिश ज़रूर है कि अल्लाह मुझे एक बच्चे से नवाज दे, चाहे वो बेटा हो या बेटी। एक रोज़ मुतीउल्लाह ने कहा कि अगर तुम कहो तो मैं किसी हस्पताल या क्लिनिक से कोई नौज़ायदा बच्चा ला दूँ। तुम उसे गोद ले लेना और पाल लेना, लेकिन 50,000 देने होंगे। खाला बोली, नहीं भाई, ऐसा मेरा शोहर नहीं चाहेगा। अपनी कमाई किसी और की औलाद को पालने पर खर्च नहीं करेगा और ना ही अपनी जायदाद में से उस ले पालिक को कुछ देगा। वो तो उस मासूम को वल्दियत के खाने में अपना नाम तक ना लिखवाएगा। फिर भला मैं कैसे नौज़ायदा या लावारिस बच्चे को गोद ले सकती हूँ? मैं अक्सर सोचती थी कि आखिर खाला और इस शख्स मुतीउल्लाह का आपस में क्या रिश्ता है जो ये इनके पास आता है, घंटों बैठा रहता है। खाला उसे कभी खाना खिलाती थी, बहुत ज़्यादा खातिर मदारात करती, बल्कि बहुत दफ़ा मैंने उस आदमी को खाला मुनज़्ज़ा से रकम बटोरते भी देखा था। बातों के ताल्लुक़ के अलावा मैंने कभी उन दोनों के दरमियान कोई गलत बात या बुरी हरकत नोट नहीं की थी। ये एक फासले पर बैठकर बस जादू टोने की बातें किया करते थे। लगता था कि खाला मुनज़्ज़ा को उस आदमी ने काला जादू सिखाने का तहैया कर लिया है। तभी वो उनको अजीबोगरीब अमल करने पर उकसाता था। कभी कहता कि काले बकरे का सर लाऊं, उस पर रात के 12 बजे फलां मंत्र पढ़कर 40 दिन का अमल पूरा करोगी तो समझ लेना कि मुराद पालोगी। और खाला जवाब देती, ना भाई, ऐसे सख्त चिल्ले मुझसे ना होंगे, ये तुम्हें मुबारक हो। मुझे तो बस कोई ऐसी आसान तरकीब बताओ कि अल्लाह मेरी गोद हरी कर दे और तारा जैसी खूबसूरत बच्ची अता कर दे। कुछ दिनों से मैं ये महसूस कर रही थी कि मुतीउल्लाह जब आता उसकी तवज्जो मुझ पर होती। वो अजीब नज़रों से मुझे देखने लगा था। एक रोज़ उसने खाला के कान में सरगोशी की कि मेरी गुरु का कहना है, अगर मुनिज़्ज़ा जैसी लड़की चाहिए तो मेरे पास आकर हाजिरी दे। ऐसी तरकीब बताऊंगी कि मुराद से झोली भर जाएगी। इसके बाद खाला मुतीउल्लाह के साथ रक्शे पर बैठकर कहीं जाने लगी। एक बार मुझे भी कहा कि तुम भी साथ चलो, वापसी में तुमको गुड़िया का घर लेकर दूंगी। मुझे तो मुतीउल्लाह से डर लगता था, लेकिन गुड़िया के घर का लालच दिल में आ गया तो मैं उनके साथ चलती। अम्मा तक से ना पूछा, क्योंकि अक्सर खाला के साथ बाजार जाती रहती थी, तभी अम्मा की खफगी का खौफ न था। मुतीउल्लाह टैक्सी दरवाजे पर लाया।
وہ آگے ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ گیا اور میں پچھلی نشست پر خالہ کے ساتھ لگ کر بیٹھی تھی، کیونکہ اب خالہ پر اعتبار آ چکا تھا اور ان سے بہت میں مانوس بھی ہو چکی تھی۔ کافی لمبا راستہ طے کرنے کے بعد ٹیکسی ایک انجان جگہ ایک مکان پر رکی۔ متی اللہ اترا اور خالہ سے کہا کہ تم بھی اترو، میری گرو کا گھر آ گیا ہے۔ جب ہم اندر گئے تو ایک کالی اور موٹی سی عورت ایک نیم تاریک کمرے میں براجمان تھی۔ دری پر گدا بچھا تھا اور وہ اس پر آلتی پالتی مارے بیٹھی تھی۔ کمر سے کالے رنگ کا گاؤ تکیا لگائی تھی۔ اس کے گلے میں موٹے کالے منکوں کی مالا تھی جس میں کہیں کہیں ہڈیاں بھی پروئی ہوئی نظر آ رہی تھیں۔ عورت کی آنکھیں سرخ اور بال خوفناک طرح سے الجھے ہوئے جال کی طرح تھے۔ جب اس عورت نے مجھے اپنی خونخوار اور سرخ آنکھوں سے دیکھا تو مجھے ایسا لگا جیسے کوئی چڑیل گھور رہی ہے۔ میرے بدن میں تو جھرجھری آ گئی اور میں خالہ کے پیچھے چھپ گئی۔ جادوگرنی نے متی اللہ کے کان میں کچھ کہا جو میں نہ سن سکی۔ پھر متی اللہ نے خالہ کو اشارہ کیا تو انہوں نے بٹوا نکال کر 5000 روپے متی اللہ کو دیے جو اس نے جادوگرنی کے ڈبے میں ڈال دیے۔ تمہارا کام ہو جائے گا اور تمہارا شوہر بھی تمہارے پاس آ کر رہنے لگے گا، اولاد بھی ہوگی، مگر ہماری ہدایت پر عمل کرنا ہوگا۔ بولو، تمہیں منظور ہے؟ منظور ہے، خالہ نے یوں کہا جیسے ان پر اس جادوگرنی کا جادو چل گیا ہو، مگر ان کی آواز مری مری نکل رہی تھی۔ بدبودار اور تاریک کمرے میں میرا دم گھٹ رہا تھا۔ جی چاہتا تھا کہ 1 منٹ ضائع کیے بغیر میں یہاں سے نکل بھاگوں۔ میری گھبراہٹ اور خوف کو اس جادوگرنی نے تاڑ لیا۔ اس نے گہری نظر مجھ پر ڈال کر کہا، یہ ٹھیک رہے گی، بالکل ٹھیک ہے، اسے جمعرات کے روز مغرب کے وقت لانا ہے۔ متی اللہ نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ اس وقت میں اس بات کا مطلب نہ سمجھ سکی، لیکن میں نے دل میں سوچ لیا کہ اب کبھی خالہ کے ساتھ اس خوفناک عورت کے گھر نہیں آؤں گی۔ اللہ جانے یہ میرے ساتھ کیا کرنے والی ہے۔ اگلے روز جب میں خالہ کے گھر ٹی وی دیکھ رہی تھی تو متی اللہ آ گیا۔ اس نے خالہ منزہ سے کہا کہ 5000 روپے تم کو اور دینے ہوں گے، تبھی تمہارا کام ہوگا، کیونکہ جو جن میری گرو کا تابع ہے اسے گوشت کھانے کا بہت شوق ہے، اسے گوشت کھلانا ہے۔ خالہ منزہ نے کوئی اعتراض نہ کیا، بٹوے سے نوٹ نکال کر متی اللہ کے حوالے کر دیے۔ تب اس نے خالہ کے کان میں کوئی بات کہی جو میں نہ سن سکی، مگر خالہ منزہ کا رنگ اڑ گیا۔ وہ بولی، نہیں نہیں متی اللہ، ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا کیسے کروں میں؟ منزہ بی بی، یہ کرنا ہوگا، ورنہ چلہ اس کے بغیر ہوگا اور نہ ہی اولاد کی خوشی تم دیکھ سکو گی۔ یہ گرو کا حکم ہے۔ چلہ پہلوٹی کی اکلوتی بچی پر ہی ممکن ہے جس کی عمر 7 برس ہو، مگر متی اللہ تم خود سوچو، کتنے ارمانوں اور منتوں مرادوں کے بعد تارا نے جنم لیا ہے، اور اس میں اس کے ماں باپ کی جان ہے۔ کیا وہ لوگ ہم کو زندہ چھوڑ دیں گے؟ تم کو کوئی بھی ترکیب کرنی ہوگی، ایسا کچھ منصوبہ بنائیں گے کہ اس کی گمشدگی کا ان کو شک تک نہ ہوگا۔ مگر نہیں، یہ بہت بڑا ظلم ہے۔ اب مجھے اس بچی سے دلی انس ہو گیا ہے، میں اس کی قربانی نہیں دے سکتی۔ کسی کا خون کر کے مجھے اولاد نہیں چاہیے بھائی، میں بانجھ ہی بھلی ہوں، اب تم جاؤ۔ وہ دونوں سمجھ رہے تھے کہ میں اپنے گھر میں جا چکی ہوں، مگر میں دروازے کے پاس رک گئی تھی اور ان کی باتیں سن رہی تھی۔ یہ ہولے ہولے بول رہے تھے، مگر میرے کان سب سن سکتے تھے۔ میں سمجھ گئی کہ اس ڈائن جادوگرنی نے متی اللہ سے کیا فرمائش کی ہے۔ چلا کرنے کے لیے مجھ معصوم کی جان لینے کی فرمائش۔ یقیناً وہ میرا خون کر کے کوئی بھیانک عمل کرنا چاہتی تھی، تبھی تو خالہ اس عمل پر راضی نہ ہوئی اور انہوں نے میرے گھر آ کر اپنے گھر آنے سے مجھے منع کر دیا۔ امی سے کہا، اب تمہاری بچی بڑی ہو رہی ہے، بہتر ہے کہ تمہاری نظروں کے سامنے رہے، اس کو باہر مت نکلنے دیا کرو، میرے گھر بھی مت آنے دینا، یہاں کبھی کبھی میرے رشتے کا دیور آتا ہے۔ خالہ کے یوں منع کرنے پر امی پریشان ہو گئیں اور میرا باہر نکلنا بند کر دیا۔ میں ابو کے ساتھ اسکول جاتی تھی، چھٹی کے وقت کبھی چاچو کبھی دادا مجھے لے آتے تھے۔ وقت گزرتا رہا، میں میٹرک میں تھی اور خالہ منزہ 3 سال قبل ہمارے پڑوس کا مکان چھوڑ کر جا چکی تھیں۔ ایک دن وہ اچانک ہمارے گھر آ گئیں امی سے ملنے۔ باتوں باتوں میں انہیں جادوگرنی والی بات میں نے یاد دلائی تو انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگایا، کہنے لگی، بیٹی وہ بات تم مجھ سے نہ ہی پوچھو تو اچھا ہے، مگر میں نے ضد کی کہ بتائیے، ورنہ میں آپ سے ناراض ہو جاؤں گی۔ امی خالہ کے لیے کھانا بنانے کچن میں چلی گئیں تو انہوں نے کہا، ماں کو مت بتانا، تم کو صرف اس لیے بتا رہی ہوں کہ آئندہ ہوشیار ہو جاؤ اور آگے اپنی نسل کی بھی تم کو حفاظت کرنی ہے۔ کسی پر اعتماد نہ کرنا، اپنے بچوں کے بارے میں،
انہوں نے بتایا کہ وہ جادوگرنی بے اولاد عورتوں کو یہ عمل بتاتی تھی کہ کسی کی پہلوٹی کی اکلوتی اولاد پر وہ عمل کرے گی، پھر اس بچے کی لاش پر بیٹھ کر تم نہاؤ گی تو تم کو اولاد ہوگی۔ ایسا بہانہ عمل سن کر میں وہاں سے نکل بھاگی تھی کہ اللہ نے میری رہنمائی کی اور اس شیطانی راستے پر چلنے سے میں باز آ گئی، ورنہ کم عقل اور ضعیف الاعتقاد عورتیں ان جادوگروں کے نرغے میں آ کر نہ صرف دولت لٹاتی ہیں بلکہ ایسے بھیانک عمل کرنے پر بھی تیار ہو جاتی ہیں جو انسانیت سوز اور گھناؤنے ہوتے ہیں۔ ہاں خالہ، ایسی ایک بھیانک خبر ایک بار میں نے اخبار میں بھی پڑھی تھی۔ اچھا بتاؤ، پھر اس جادوگرنی اور اس کے چیلے کا کیا بنا خالہ؟ دونوں نے ایسا ہی کوئی عمل ایک اور بے اولاد عورت کو بھی بتایا تھا۔ وہ کم عقل عورت پڑوسن کا 3 برس کا بچہ اٹھا کر لے گئی تھی، مگر عورت نے اس بات کا تذکرہ اپنے شوہر سے بھی کر دیا تھا۔ تبھی جب پڑوس سے بچہ غائب ہوا تو شوہر نے بیوی کو فوراً گرفت میں لے لیا۔ بیوی نے بتا دیا کہ بچے کو خواب آور گولیاں دودھ میں ملا کر اس نے بے ہوش کر کے غسل خانے میں لٹایا ہوا ہے اور جادوگرنی کو عمل کرنے کے لیے بلوا لیا ہے۔ عورت کے شوہر نے فوراً پولیس کو اطلاع کر دی۔ جب جادوگرنی پہنچی، پولیس پہلے ہی آ چکی تھی۔ وہ جادوگرنی اور اس کا چیلا متی اللہ دونوں گرفتار کر لیے گئے جو بے ہوش بچے کو لینے آئے تھے۔ بچہ زندہ سلامت برآمد کر کے اس کے ماں باپ کے حوالے کر دیا گیا اور عورت کو جو بے اولاد تھی پولیس ساتھ لے گئی۔ بعد میں قانونی تقاضوں کے مطابق ان لوگوں سے نمٹا گیا۔ سچ شکر خالہ، اللہ نے آپ کو عقل سلیم سے نوازا تھا، ورنہ میں بھی آج جادوگرنی کی بھینٹ چڑھ گئی ہوتی۔ ہاں بیٹی، اللہ تجھے سلامت رکھے۔ میں اولاد کی پیاسی ضرور تھی مگر اتنی بری نہیں تھی۔ تیرے پیار نے میری ممتا کی پیاس بجھائی تھی۔ میں کیسے تجھ کو اس ڈائن کے حوالے کر سکتی تھی؟ یہ کہہ کر خالہ منزہ نے مجھے گلے سے لگا لیا۔ آج کل آپ کہاں ہوتی ہیں خالہ جی؟ اس سوال پر وہ بولی، اللہ کی کرنی کہ میری سوتن تیسرے بچے کو جنم دیتے وقت اللہ کو پیاری ہو گئی تو میرے شوہر مجھ کو اپنے اس گھر لے آئے جہاں وہ بچوں کے ساتھ رہ رہے تھے۔ اب ان بچوں کو ماں کی ضرورت تھی، لہٰذا میں نے ان معصوموں کو گلے لگایا، ان کی پرورش میں مشغول ہو گئی۔ بچے مجھ سے اور میں ان سے پیار کرتی ہوں۔ یہ میری کوکھ سے پیدا نہیں ہوئے تو کیا ہوا؟ میرے شوہر کے بچے بھی میرے ہی ہیں نا۔ وہ مجھے پیار کرتے ہیں، میری عزت کرتے ہیں اور میں ان پر فدا ہوں۔ بیٹا، ممتا کا بھی ایک عجیب رشتہ ہے۔ عورت پتہ نہیں اولاد کی خاطر کیا کیا کرنے پر تیار ہو جاتی ہے۔ خیر، انسانیت نہیں تو پیار بھی نہیں۔ میں خالہ کی باتیں سن کر حیران رہ گئی اور میرے دل میں ان کی عزت دو چند ہو گئی۔